बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं और मेरे मामू ने हस्ब मामूल मक्का हरम शरीफ में नमाज जुमा अदा की और घर को वापसी के लिए रवाना हुए। शहर से बाहर निकलकर सड़क के किनारे कुछ फासले पर एक बेआबाद सुनसान मस्जिद आती है। मक्का शरीफ को आते जाते सुपर हाईवे से बारहा गुजरते हुए इस जगह और इस मस्जिद पर हमारी नजर पड़ती रहती है और हम हमेशा इधर से ही गुजर जाते हैं। मगर आज जिस चीज ने हमारी तवज्जो खींच ली वो थी एक नीले रंग की कार जो मस्जिद की खस्ता हाल दीवार के साथ खड़ी थी। चंद लम्हे तो मैं सोचता रहा कि इस कार को इस सुनसान मस्जिद के पास क्या काम, मगर अगले लम्हे मैंने कुछ जानने का फैसला करते हुए अपनी कार की रफ्तार कम करते हुए मस्जिद की तरफ जाती कच्ची साइड रोड पर डाल दी। मेरे मामू जो आमतौर पर वापसी का सफर गनूदगी में गुजारते, उन्होंने अपनी आंखें खोलते हुए मेरी तरफ हैरत से देखते हुए पूछा, क्या बात है, इधर क्यों जा रहे हो? हमने अपनी कार को मस्जिद से दूर कुछ फासले पर रोका और पैदल मस्जिद की तरफ चल दिए। मस्जिद के नजदीक जाने पर अंदर से किसी की पुरसोज आवाज में सूरह रहमान तलावत करने की आवाज आ रही थी। पहले तो यही इरादा किया कि बाहर रहकर इस खूबसूरत तिलावत को सुने, मगर फिर यह सोच कर कि इस बोसीदा मस्जिद में जहां परिंदे भी शायद ना आते हों, अंदर जाकर देखना तो चाहिए कि क्या हो रहा है। हमने अंदर जाकर देखा कि एक नौजवान मस्जिद में जाए नमाज बिछाए हाथ में छोटा सा कुरान पाक लिए बैठा तिलावत में मसरूफ है और मस्जिद में उसके सिवा और कोई नहीं। बल्कि हमने तो एहतियातन इधर उधर देखकर अच्छी तरह तसल्ली कर ली कि वाकई कोई और मौजूद तो नहीं। मैंने उसे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहा। उसने नजर उठाकर हमें देखा। साफ लग रहा था कि किसी की गैर मतवक्को आमद उसके वहमो गुमान में भी न थी। हैरत उसके चेहरे से आया थी। उसने हमें जवाबन वालेकुम अस्सलाम कहा। मैंने उससे पूछा, असर की नमाज पढ़ ली है? नमाज का वक्त हो गया है और हम नमाज पढ़ना चाहते हैं। उसके जवाब का इंतजार किए बगैर मैंने अजान देना शुरू की तो वो नौजवान किबला की तरफ रुख किए मुस्कुरा रहा था। किस बात पर या किस लिए मुस्कुराहट मुझे पता नहीं था। अजीब सा मामला था। फिर अचानक ही उस नौजवान ने एक ऐसा जुमला बोला कि मुझे अपने आसाब जवाब देते नजर आए। नौजवान किसी को कह रहा था, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। मेरे मामू ने भी मुझे ताज्जुब भरी नजरों से देखा, जिसे मैंने नजरअंदाज करते हुए अकामत कहना शुरू कर दी, जबकि मेरा दिमाग इस नौजवान के उस फिक्रे पर अटका हुआ था कि मुबारक हो, आज तो नमाज बाजमात होगी। दिमाग में बार बार यही सवाल आ रहा था, ये नौजवान आखिर बातें किससे करता है? मस्जिद में हमारे सिवा कोई बंदा व बशर नहीं। मस्जिद फारिग और वीरान पड़ी है। क्या ये पागल तो नहीं? मैंने नमाज पढ़कर नौजवान को देखा जो अभी तक तस्बीह में मशगूल था। मैंने उससे पूछा, भाई क्या हाल है तुम्हारा? जिसका जवाब उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहकर दिया। मैंने उससे फिर कहा, अल्लाह तेरी मगफिरत करे, तूने मेरी नमाज से तवज्जो खींच ली। वो कैसे? नौजवान ने हैरत से पूछा। मैंने जवाब दिया कि जब मैं अकामत कह रहा था तो तुमने एक बात कही, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। नौजवान ने हंसते हुए जवाब दिया कि इसमें ऐसी हैरत वाली कौन सी बात है? मैंने कहा, ठीक है, इसमें हैरत वाली बात कोई नहीं, मगर तुम बात किससे कर रहे थे आखिर? नौजवान मेरी बात सुनकर मुस्कुरा तो जरूर दिया, मगर जवाब देने की बजाय उसने अपनी नजरें झुकाकर जमीन में गाड़ ली, गोया कुछ सोच रहा हो कि मेरी बात का जवाब दे या ना दे। मैंने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा कि मुझे नहीं लगता कि तुम पागल हो। तुम्हारी शक्ल बहुत मुतमईन और पुरसुकून है और माशाअल्लाह तुमने हमारे साथ नमाज भी अदा की है। इस बार उसने नजरें उठाकर मुझे देखा और कहा, मैं मस्जिद से बात कर रहा था। उसकी बात मेरे जहन पर बम की तरह लगी। अब तो मैं संजीदगी से ये सोचने लगा कि ये शख्स जरूर पागल है। मैंने उससे एक बार फिर पूछा, क्या कहा तुमने? तुम इस मस्जिद से गुफ्तगू कर रहे थे? तो फिर इस मस्जिद ने क्या जवाब दिया? उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि मुझे डर है कि तुम मुझे पागल समझना ना शुरू कर दो। मैंने कहा, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है, ये फकत पत्थर हैं और पत्थर बोला नहीं करते। उसने मुस्कुराते हुए कहा, आपकी बात ठीक है, ये सिर्फ पत्थर हैं। अगर तुम ये जानते हो कि ये सिर्फ पत्थर हैं जो ना सुनते हैं और ना बोलते हैं, तो बातें किससे की? नौजवान ने नजरें फिर जमीन की तरफ कर लीं, जैसे सोच रहा हो कि जवाब दे या ना दे।
اور اب کی بار اس نے نظریں اٹھائے بغیر ہی کہا، میں مسجدوں سے عشق کرنے والا انسان ہوں۔ میں جب بھی کوئی پرانی ٹوٹی پھوٹی یا ویران مسجد دیکھتا ہوں تو اس کے بارے میں سوچتا ہوں۔ مجھے وہ ایام خیال میں آ جاتے ہیں جب لوگ اس مسجد میں نمازیں پڑھتے ہوں گے۔ پھر میں اپنے آپ سے ہی سوال کرتا ہوں کہ اب یہ مسجد کتنا شوق رکھتی ہوگی کہ کوئی تو ہو جو اس میں آ کر نماز پڑھے، کوئی تو ہو جو اس مسجد میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرے۔ میں مسجد کی اس تنہائی کے درد کو محسوس کرتا ہوں کہ کوئی تو ہو جو آ کر تسبیح کرے، کوئی تو ہو جو آ کر چند آیات پڑھ لے، اس کی دیواروں کو بلائے۔ میں تصور کر سکتا ہوں کہ یہ مسجد کس قدر اپنے آپ کو باقی مساجد میں تنہا پاتی ہوگی، کس قدر تمنا رکھتی ہوگی کہ کوئی آ کر چند رکعتیں اور چند سجدے ہی ادا کر جائے۔ اس میں کوئی بھولا بھٹکا مسافر یا راہ چلتا انسان آ کر ایک آذان ہی بلند کر دے۔ پھر میں خود ہی اس مسجد کو جواب دیتا ہوں کہ اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرا شوق پورا کروں گا، اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرے آباد دنوں جیسے ماحول کو زندہ رکھوں گا۔ پھر میں اس مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت پڑھتا ہوں، قرآن شریف کا ایک سپارہ پڑھتا ہوں۔ میرے بھائی، تجھے میری باتیں عجیب لگیں گی، مگر اللہ کی قسم میں مسجدوں سے پیار کرتا ہوں اور میں مسجدوں کا عاشق ہوں۔ میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ اس بار میں نے اپنی آنکھیں زمین میں ٹکا دیں کہ کہیں مجھے نوجوان روتا ہوا نہ دیکھ لے۔ اس کی باتیں، اس کا احساس، اس کا عجیب کام اور اس کا عجیب اسلوب، کیا عجیب شخص ہے جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے۔ میرے پاس کہنے کے لیے اب کچھ بھی تو نہیں تھا، صرف اتنا کہتے ہوئے کہ اللہ تجھے جزائے خیر دے۔ میں نے اسے سلام کیا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، یہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ مگر ایک حیرت ابھی بھی باقی تھی۔ نوجوان نے مجھے پیچھے سے آواز دیتے ہوئے کہا تو میں دروازے سے باہر جاتے ہوئے رک گیا۔ نوجوان کی نگاہیں ابھی بھی جھکی تھیں اور وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ جانتے ہو، جب میں ایسی ویران مسجد میں نماز پڑھ لیتا ہوں تو کیا دعا مانگا کرتا ہوں۔ میں نے صرف اسے دیکھا تھا کہ وہ بات مکمل کرے۔ اس نے اپنی بات کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا، میں دعا مانگتا ہوں کہ اے میرے پروردگار، اے میرے رب، اگر تو سمجھتا ہے کہ میں نے تیرے ذکر، تیرے قرآن کریم کی تلاوت اور تیری بندگی سے اس مسجد کی وحشت اور ویرانگی کو دور کیا ہے، تو اس کے بدلے تو میرے باپ کی قبر کی وحشت اور ویرانگی کو دور فرما دے، کیونکہ تو ہی رحم کرنے والا ہے۔ مجھے اپنے جسم میں ایک سنسناہٹ سی محسوس ہوئی، اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور پھوٹ پھوٹ کر رویا۔ پیارے دوست، پیاری بہن، کیا عجیب تھا یہ نوجوان، اور کیسی عجیب تھی محبت اسے والدین سے۔ کس طرح کی تربیت پائی تھی اس نے، اور ہم کس طرح کی تربیت دے رہے ہیں اپنی اولادوں کو۔ ہم کتنے نافرشناس ہیں اپنے والدین کے، چاہے وہ زندہ ہوں یا فوت شدہ۔ بس اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔